आज तक न्यूज़ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, इससे पहले आप इस कहानी की 253 एक साथ सुन चुके हैं। अब किस्त 256 मुलाहिज़ा फरमाए। दूसरी अहम खबर यह है कि चंद मिनट पहले जब्बार जलानी का फ़ोन आया था। वो आपसे बात करना चाहता है। अंबर ने बताया किस अंदाज में बात कर रहा था। मैंने दरियाफ्त किया नहाई शराफत से। कमाल है। मैंने बेयकीनी से कहा आज तो मेरे लिए हैरतों का दिन है। उसने चंद फ़ोन नंबर छोड़े हैं और दरख्वास्त की है कि आप उनसे किसी भी वक्त राब्ता कर लें। तुमने ये भी पूछ लिया होता कि उनमें से किस किस नंबर पर उसका कॉल रिकॉर्डर करने का इंतज़ाम है। मैंने कहा पूछ लिया था सर। वो बोली। वो खासे मुर्दा लहजे में सफाई पेश करने लगा कि उसने ऐसा कोई इंतज़ाम नहीं किया है क्योंकि उसकी कोई ज़रूरत नहीं थी और ना ही कोई फ़ायदा था। उसने जो कुछ किया वो भी डंके की चोट पर किया और अफजल साहब ने जो जवाबी कार्रवाई की वो भी अलल इलान की। दोनों में से किसी की शख्सियत भी पर्दे के पीछे नहीं है, इसलिए घात लगाने और एक दूसरे के खिलाफ सबूत हासिल करने की कोई ज़रूरत नहीं। ये तो एक दूसरे के लिए खुला चैलेंज है। ताकत का गेम है। पहला फरीक दूसरे का जो कुछ बिगाड़ सकता है बिगाड़ ले। ये मैं जब्बार जलानी के अल्फाज दोहरा रही हूँ। बहुत समझदारी की बातें कर रहा था गधा कहीं का। मैंने कहा तुम नंबर मुझे लिखवा दो। थोड़ी देर बाद मैंने जब्बार जलानी से रब्ता किया। उसके सारे कस बल निकल चुके थे। उसने तमाम मेरी शर्तें मान ली थी। उसका कहना था कि अब मैं इस किस्से को भूल ही जाना चाहता हूँ, तो आइंदा ऐसी किसी कोशिश का क्या सवाल पैदा होता है। मैं ये अचातन इसलिए कह रहा हूँ कि शायद गफ्फार की बखैर व आफियत वापसी के बाद अचानक तुम्हारी अना बेदार हो जाए। तुम्हें ख्याल आएगी ये तो तुम्हारी बेइज्जती हुई है और अब इंतकाम लेना तुम्हारा इखलाकी फर्ज है। इस तरह इंतकाम दर इंतकाम का सिलसिला चल निकलेगा। तुम्हें शायद मालूम हो कि इंतकाम दर इंतकाम का सिलसिला कभी ख़त्म नहीं होता। मैं इतना अहमक नहीं हूँ। अगर मुझे इस किस्म के फजूल चक्रों में अपनी तवानाइयाँ ज़ाया करनी होती तो अब भी कर सकता था। वो बोला इस वक्त तो तुम्हारा भाई हमारे पास फंसा हुआ है। शायद भाई की वापसी के बाद तुम्हारे ख्यालात बदल जाए। मैंने कहा नहीं ऐसा नहीं होगा। वो अल्फाज सर जोर देकर बोला मेरी बदमाशी अपनी जगह, लेकिन साथ में मैं एक बिजनेसमैन हूँ। मैं कोई भी कदम उठाते वक्त नफ़ा नुकसान का हिसाब जरूर लगाता हूँ। और ज़मानत का क्या करना है। मैं तुम्हें शहर के बहुत बड़े बड़े शुरफा की ज़मानत दे सकता हूँ। शहर के बिल्डर्स की एक अपनी मजबूत तंसीब है, उसके सदर की ज़मानत दिलवा सकता हूँ। नहीं इतनी जहमत की ज़रूरत नहीं। मैंने कहा तुम जिन शख्सियत के नाम ले रहे हो उनमें से किसी के कहने से भी काम चल जाएगा। ये तो महज एक रस्मी सी कार्रवाई है। तुम्हारे अल्फाज पर अमल दरामद तो हम खुद ही करवाएंगे। ठीक है तो फिर इसका क्या तरीका कार होगा। उसके लहजे में बेताबी चलक आई। बहुत आसान सा तरीका है। मैं हर काम तुम्हारी सहूलत के मुताबिक करना चाहता हूँ। तुम्हें ज़्यादा तकलीफ नहीं देना चाहता। मैंने कहा तुम इनमें से किसी भी शख्सियत से मेरे ऑफिस में फ़ोन करवा दो। मेरी सेक्रेटरी फ़ोन सुनकर मुझे इतला देगी, फिर वो खुद उस शख्सियत के मुसद्दका फ़ोन नंबर पर फ़ोन करके तस्दीक करेगी क्या वाकई उसने इस सिलसिले में फ़ोन करके ज़मानत दी है। अगर उस शख्सियत ने तस्लीम कर लिया कि हाँ वाकई उसी ने किया था तो फिर बस समझ लो कि कार्रवाई पूरी हो जाएगी। उसके बाद सुबह इंशाल्लाह तुम्हारा भाई तुम्हारे घर पहुँच आएगा। बिल्कुल ठीक। उसने तमानिया से कहा, फिर ज़रा हिचकिचाते हुए बोला बहुत शुक्रिया। कोई बात नहीं। मैंने खलूस से कहा माकूलियत इख्तियार करने वालों के हम खातिम हैं। उसने सिलसिला मुनक़ता कर दिया। मैंने फ़ोन बंद करते हुए शफी शाह टोनी को मुखातिब किया। एक बार और मुबारक हो। जब्बार जलानी ने कुछ ज़्यादा ही आसानी से घुटने टेक दिए और सुलह का अल्म कुछ ज़्यादा ही ऊंचा कर दिया। जब्बार ने जो कुछ कहा था वो मैंने उन्हें बता दिया। जब्बार जलानी के भाई गफ्फार को मैंने उस पुराने कमरे से निकालकर एक बेडरूम वाले कमरे में शिफ्ट कर दिया था और उसे पीछे तो आप खाते छोड़कर बाहर आ गया और एक बार फिर शफी शाह और टोनी के पास पहुंचा। वो दोनों खुदाई रोके खड़े थे और अपने पैरों की तरफ देख रहे थे। मैं यही समझा कि वो थक गए थे और सस्ता रहे थे, लेकिन मैं करीब पहुंचा तो शफी शाह सर उठाकर मेरी तरफ देखते हुए गहरी सांस लेकर बोला सर आपका शुबा ठीक ही था। क्या मतलब। मैंने तजस्सुस से गड्ढे में झांकते हुए पूछा। वो खासा लंबा चौड़ा गड्ढा था और अब तकरीबन 3 फुट गहरा हो चुका था। बरामदे की रोशनी उसमें ज़रा कम ही पहुंच रही थी। उसके बावजूद नाहमवार मिट्टी में एक चीज़ की झलक देख कर न जाने क्यों मेरे रगे पैर में एक सर्द सी लहर तोड़ गई। शफी शाह ने झुककर मिट्टी में से कुछ चीज़ उठाई और उस पर मिट्टी झाड़कर उसे मेरी तरफ बढ़ाया। मैंने उसे नहीं थामा और बगैर सिर्फ उसका जायजा लेने पर इक्तफा किया। वो इंसानी टांग की हड्डी थी। स्कूल और कॉलेज में पढ़ा हुआ एनाटॉमी का इल्म जिस हद तक मेरे जहन में बाकी था और इधर उधर देखे हुए जो चार्ट वगैरह यादाश्त में महफूज रह गए थे उनके मुताबिक वो पिंडली की हड्डी मालूम होती थी। टोनी ने भी झुककर उसी तरह एक चीज़ उठाई और मिट्टी झाड़ कर मुझे दिखाई। वो एक इंसानी खोपड़ी थी। मैं एक टुक उसकी तरफ देखता रह गया। टोनी मुआज़र खाना से अंदाज में बोला हम अब चूंकि कुछ ज़्यादा पुरुमीद नहीं थे इसलिए अंधाधुंध खुदाई कर रहे थे। हमारी बेहतियाती की वजह से कुछ हड्डियों पर ज़रब लग गई है और वो इतनी भुरभुरी हो रही थी कि टूट गई हैं। लेकिन अब हम एहतियात से मजीद खुदाई करेंगे। मेरा ख्याल है यहाँ सिर्फ एक ढांचा नहीं है। ओ मेरे खुदा, मेरे मुंह से निकला और मैं गड्ढे के किनारे उकड़ों बैठकर अंदर झांकने लगा। नाहमवार मिट्टी में कहीं कहीं हड्डियों की झलक दिखाई दे रही थी। शफी शाह ने खुदाई शुरू करते वक्त गाड़ी से इमरजेंसी लाइट भी निकाल दी थी, लेकिन अभी तक उसे रोशन नहीं किया गया था।
میرے خیال میں اب اسے روشن کرنے کی ضرورت آن پڑی تھی۔ میں نے لائٹ اٹھائی اور اس کا رخ گڑھے کی طرف کر کے اس کا سوئچ آن کر دیا۔ گڑھے کا منظر واضح ہو گیا۔ کئی انسانی ہڈیاں مٹی سے چانک رہی تھیں۔ شفیچا اور ٹونی گڑھے کے دونوں سروں پر کھڑے تھے۔ ان کے پاؤں مٹی میں دھنسے ہوئے تھے اور وہ اس وقت کورگن معلوم ہو رہے تھے۔ گڑھے سے کراہیت انگیز سی بو خارج ہو رہی تھی۔ غنیمت یہ تھا کہ گڑھے میں کسی قسم کے کیڑے مکوڑے رینگتے دکھائی نہیں دے رہے تھے، شاید اس لیے کہ اس انسانی جسم کو زمین میں دفن ہوئے بہت ہی طویل عرصہ گزر چکا تھا۔ اب شاید کیڑے مکوڑے خود بھی ختم ہو چکے تھے، یا پھر یہاں ان کی دلچسپی کی کوئی چیز نہیں رہی تھی۔ چند لمحے ماحول پر گہرا سکوت طاری رہا۔ صرف احاطے میں پھیلے ہوئے جھاڑ جھنکاڑ کے درمیان ہوا سرسرا رہی تھی۔ آخرکار ٹونی نے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی انسانی کھوپڑی کڑے کے کنارے جمع شدہ مٹی کے ڈھیر پر آہستگی سے رکھ دی۔ اس کی آنکھوں کے خالی گڑھے گویا مجھے تک رہے تھے۔ میں نے چشم تصور سے دو آنکھیں دیکھی جنہوں نے دھیرے دھیرے ان گڑھوں کو بھر دیا۔ ان آنکھوں میں ان گنت سوال تھے۔ میں نے ان سے آنکھیں چرا لی۔ شفیچا نے بھی لمبی سی ہڈی مٹی پر رکھ دی۔ اب انہوں نے پھاوڑے سنبھال لیے اور کسی حد تک ماہر آثار قدیمہ کے انداز میں ذرا احتیاط اور آہستگی سے کھدائی کرنے لگے۔ کچھ ان کی کدالیں لگنے کی وجہ سے اور کچھ ویسے ہی اس ڈھانچے کی کافی ہڈیاں ایک دوسرے سے الگ ہو چکی تھی۔ وہ انہیں احتیاط سے گڑھے سے باہر رکھنے لگے اور کوشش کرنے لگے کہ ڈھانچے کا باقی حصہ جس حالت میں تھا اسے اسی حالت میں نکال لیں۔ مناسب اوزار میسر نہ ہونے کی وجہ سے یہ ایک دشوار کام تھا۔ بہرحال خاصی دیر کی محنت کے بعد ہو ہی گیا۔ میں نے بھی ان کا ہاتھ بٹایا۔ اس دوران میں ان کی توجہ گڑھے کے آدھے حصے کی طرف ہی رہی تھی جس کی گہرائی زیادہ ہو گئی تھی۔ اب انہوں نے باقی آدھے گڑھے کی بھی احتیاط سے مٹی ہٹانی شروع کی۔ جلدی ادھر بھی کچھ ہڈیوں کی جھلک دکھائی دینے لگی۔ میں مضطربانہ انداز میں غیر ارادی طور پر اٹھ کھڑا ہوا۔ میں جو کچھ دیکھ رہا تھا یہ تو میرے اندیشوں سے بھی بڑھ کر تھا۔ دھیرے دھیرے شفیچا اور ٹونی دوسرے ڈھانچے سے اس حد تک مٹی ہٹانے میں کامیاب ہو گئے کہ اسے مکمل حالت میں دیکھا جا سکتا تھا۔ ہڈیوں اور کھوپڑیوں کے سائز وغیرہ کو دیکھتے ہوئے میرے لیے یہ اندازہ کرنا مشکل نہیں تھا کہ ان میں سے ایک ڈھانچہ مرد کا تھا اور دوسرا عورت کا۔ شفیچا اور ٹونی بھی یقیناً یہ نتیجہ اخذ کر چکے تھے۔ وہ بھی اب اوزار چھوڑ کر گڑھے کی دیوار سے ٹیک لگائے متاسفانہ سے انداز میں خاموش کھڑے تھے۔ آخر میں نے گہری سانس لے کر اس بوجھل سکوت کو توڑتے ہوئے کہا، تو یہ تھا وہ راز ہے جسے چھپانے میں مسز دورانی کی زندگی گزر گئی۔ اسی راز کے کھل جانے کا خوف ان کے ذہن پر اس پوری طرح طاری تھا کہ ایک رات بھی اس گھر سے باہر گزارنے پر آمادہ نہیں ہوتی تھی اور کسی قیمت پر بھی اس مکان کو فروخت کرنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ ان دونوں نے آہستگی سے اس بات میں سر ہلایا تو میں نے کہا، غالباً تم سمجھ ہی گئے ہوگے کہ یہ دونوں ڈھانچے کن کے ہیں۔ شفیچا نے سر اٹھا کر میری طرف دیکھا اور بوجھل سی سانس لے کر بولا، جی ہاں، مر تو یقیناً دورانی صاحب ہوں گے، مسز دورانی کے شوہر، اور نسوانی ڈھانچہ یقیناً اس ملازمہ کا ہوگا جس کے ساتھ ان کا معاشقہ چل رہا تھا۔ ہاں، میں نے اکڑوں بیٹھ کر گڑھے میں جھانکتے ہوئے کہا، این ممکن ہے کہ انہوں نے واقعی ملازمہ کے ساتھ فرار ہونے کا پروگرام بھی بنا لیا ہو، لیکن مسز دورانی نے انہیں اس پروگرام پر عمل درآمد کرنے کی مہلت نہ دی ہو۔ تم دیکھ رہے ہو کہ دونوں ڈھانچوں کے آمنے سامنے کی ایک پسلی کچھ عجیب سے انداز میں ٹوٹی ہوئی ہے۔ میرا خیال ہے کہ مسز دورانی نے ان دونوں کو پشت کی طرف سے گولی ماری ہوگی اور اکیلی عورت نے اتنا بڑا اور اچھا خاصا گڑھا کھود کر ان دونوں لاشوں کو اس میں دفن کیا۔ شفیچا قدرے حیرت سے بولا، تم نے دیکھا نہیں کہ وہ اب بھی کیسی چلالی، کیسی ضدی اور دھن کی کیسی پکی عورت ہے؟ تم تصور کر سکتے ہو کہ جوانی میں وہ کیسی رہی ہوگی؟ ایسی عورت اس قسم کے جذباتی مسئلے پر کچھ بھی کر سکتی تھی۔ میں نے طویل سانس لے کر کہا، تمہارا خیال ٹھیک ہے افسر ڈیئر، تمہارے سب اندازے درست ہیں۔ ہوا کے دوش پر یہ آواز یوں ہماری سماعتوں سے ٹکرائی جیسے کسی کھنڈر میں ذرا تیز سی آواز میں کسی بدرو نے سرکوشی کی ہو۔ ہمیں اپنے اعصاب پر قابو رکھنے میں مہارت تھی، ورنہ شاید اس آواز پر ہم تینوں بری طرح اچھل پڑے ہوتے۔ آواز جانی پہچانی تھی مگر پھر بھی اس میں ایک صفاقانہ سی اجنبیت تھی۔ ہمیں اندازہ ہو گیا تھا کہ آواز کس سمت سے آئی تھی۔ ہم تینوں کے سر نہایت آہستگی سے اس سمت میں گھومے۔ مسز دورانی چھت کی منڈیر کے عقب میں موجود تھی۔ ان کا آدھے سے زیادہ بالائی دھڑ ہمیں دکھائی دے رہا تھا، باقی جسم منڈیر کے پیچھے چھپا ہوا تھا۔ وہ دراصل گھٹنوں کے بل منڈیر کے عقب میں بیٹھی تھی، مگر ان کی وہ پرانی رفیق رائفل منڈیر کے اوپر سے جھانک رہی تھی۔ ہم تینوں اس کی زد پر تھے۔ ہم کھلی جگہ میں تھے، درمیانی فاصلہ خاصا تھا اور وہ بلندی پر تھیں۔ ہم تینوں نہ تو انہیں قابو میں کرنے کے لیے کوئی مؤثر کوشش کر سکتے تھے اور نہ ہی اپنا دفاع کرنے کی پوزیشن میں تھے۔ میں اپنی جگہ سے اٹھنے ہی لگا تھا کہ وہ پتلی پدی اور کڑکدار آواز میں بولی، خبردار افسر ڈیئر، جہاں بیٹھے ہو وہیں بیٹھے رہو ورنہ میں گولی چلا دوں گی۔ تم بہت خطرناک آدمی ہو، میں تمہارے سلسلے میں ذرا سا بھی رسک نہیں لوں گی۔ یعنی آپ مجھ پر بھی گولی چلا دیں گی؟ میں نے واقعی بے یقینی سے پوچھا۔ ہاں، اگر تم نے میری طرف بڑھنے یا مجھے قابو میں کرنے کے لیے ذرا بھی حرکت میں آنے کی کوشش کی تو میں گولی چلانے میں قطعاً نہیں ہچکچاؤں گی۔ وہ غیر متزلزل لہجے میں بولی، میرے سینے میں ایک محبت کرنے والی عورت کا دل ہے، لیکن جب میرے پندار کو ٹھیس پہنچتی ہے یا میرے اعتماد کو دھوکہ دیا جاتا ہے تو میں ایک سفاک قاتلہ بھی ثابت ہو سکتی ہوں۔ وہ تو میں دیکھ ہی چکا ہوں۔
मैंने हैरत और सदमे से संभलते हुए कहा, लेकिन मेरा कसूर क्या है? ये कसूर क्या कम है कि तुम जरूरत से ज्यादा खोजी तबीयत के मालिक हो। तुमने मेरे उस राज को खोद निकाला जिसे छुपाने के लिए मैंने अपनी जवानी गंवा दी। अब मैं उम्र के उस आखिरी दौर में हूँ और ये रसवाई कैसे बर्दाश्त कर सकती हूँ? उनके लहजे में गम गुस्से के तूफान मच रहे थे। मैंने अपनी दानिश में बगैर किसी गर्ज के आपके काम आने की कोशिश की थी मिसेस दुरानी। मैंने गोया उसे अपना एहसान याद दिलाकर मुतासर करने की कोशिश की। मैंने और मेरे साथियों ने आपकी खातिर जान और अपना बिजनेस खतरे में डाला था। हमने एक ऐसे शख्स से किसी जाति प्रकाश के बगैर महज आपके लिए दुश्मनी मोल ली है, जो शहर के बहुत से फिरौनों में से एक है। ये मेरी संगीन गलती है। मैंने तुमसे मदद तलब की। मैं तो दर हकीकत तुम्हें जानती भी ना थी। मुझे तो जताई ने तुमसे टकराया, लेकिन खैर इसमें उसका भी कसूर नहीं। शायद किस्मत की खराबी थी। उस वक्त मैं वाकई किसी मजबूत और बेखौफ आदमी की मदद की जरूरत महसूस कर रही थी। उनका अंदाज खुद कलामी कसा हो गया, लेकिन अब काम निकल गया तो आप हमें कोरी मारने के लिए तैयार हैं। मैंने तल्ख लहजे में कहा। काम निकला कहाँ है? काम तो और ज्यादा खराब हो गया। वो शायद अपने लहजे के इताज पर काबू पाने की कोशिश कर रही थी। तुमसे मदद तलब करने का इनडायरेक्ट और हकीकी मकसद तो यही था कि यह राज इसी तरह दफन रह जाए। मुझे कम से कम एक बाइज्जत मौत नसीब हो जाए। उसके बाद अगर इस राज को बेनकाब होना हो तो बेशक होता रहे, लेकिन तुमने तो मेरी मदद करने के साथ साथ मेरे माजी की कब्र भी खो डाली। अब वो मदद बेमानी होकर रह गई है। अब तो तुम तीनों मेरे सर पर लटकती हुई 3 तलवारों की तरह हो, जिल्लत, रुसवाई और सजा की तलवार। मैंने गहरी सांस लेकर ढांचों की तरफ इशारा करके महज तस्दीक की खातिर पूछा, बहरहाल आपको एतराफ़ है कि ये आपकी शौहर और मुलाजमा के ढांचे हैं? हाँ, वो बिला तामुल बोली। आपने इन्हें काबिल एतराज़ हालत में देखकर कत्ल किया था? मैंने दरियाफ्त किया। नहीं, काबिल एतराज़ हालत में तो इन्हें 20 मरतबा देखा था। फिर वो इस्तिज़ाइया अंदाज में हंसी। तहजीब के तकाजे भी अजीब हैं। गुफ्तगू को शराफत के हदूद में रखने के लिए जिन इस्लाहों का सहारा लेना पड़ता है वो खासी मज़ाक का खेज लगनी चाहिए। मसलन मुजरिमाना हमला तो किसी भी तरह का हो वो मुजरिमाना ही होता है, मगर ना जाने क्यों एक मखसूस अमल को मुजरिमाना हमला कहा जाता है। इस तरह ये इस्लाह काबिल एतराज़ हालत है। हालतें तो हज़ारों काबिल एतराज़ होती हैं, लेकिन सिर्फ एक मखसूस हालत के लिए ये इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है। मिसेस दुरानी, मैंने ठहरे ठहर लहजे में कहा, मुझे खुशी है कि आप इस सूरत हाल में भी इस्तिलाहों के बारे में इजहार ख्याल करने के काबिल हैं। तो तुम क्या समझ रहे हो कि मैं इस वक्त घबराई हुई या नर्वस हूँ? वो खुशगवार लहजे में बोली। खासे फासले और कम रोशनी के बावजूद मुझे एहसास हुआ कि वो मुस्कुराई थी। फिर उन्होंने खुद ही अपने सवाल का जवाब दिया, नहीं, मैं नर्वस या बद हवास हरगिज नहीं हूँ। मैं इस वक्त बिल्कुल पुरसकून हूँ, क्योंकि मेरा जहन फैसले पर पहुंच चुका है और मेरे पास वक्त भी बहुत है। पूरी रात ही पड़ी है, मुझे कोई खास काम तो है नहीं। मुझे बस तुम तीनों को गोली ही तो मारनी है। अपनी कब्र तो तुम लोग खुद अपने हाथों से खोद ही चुके हो। वह हमें गोली मारने की बात इतनी सरसरी से अंदाज में कर रही थी जैसे कह रही हूँ मुझे तुम लोगों को सिर्फ सर दर्द की गोलियां ही तो देनी है। चाहे तो पहले ही तैयार है। ये उस औरत का एक नया रूप था, या फिर शायद पुराना था, मगर हम उसे पहली बार देख रहे थे और मुझे वो अपने इरादे पर अमल करने वाली पूरी तरह अहल मालूम होती थी। इसलिए मैं उससे बज़ाहिर बातों में मसरूफ था, लेकिन मेरा जहन दूसरे ट्रैक पर भी काम कर रहा था। मैं अब भी यही सोच रहा था कि क्या किसी तरह उसकी गोली चलाने से पहले उस तक पहुंचना मुमकिन था। उसकी कोई सूरत नजर नहीं आ रही थी। वो गोया एक किले के बुलंद फसील पर मोर्चा बनती और हम खुले मैदान में थे। जो लोग गन लिए हमारे आमने सामने आ जाते थे, उन पर काबू पाना या उनके हमले से बचना हमारे लिए ज्यादा मुश्किल नहीं होता था। और जो शख्स गन लिए हमारे करीब चला आता था वह अपनी शामत को दावत देता था। लेकिन मिसेस दुरानी ने अक्लमंदी की थी। वो छत पर चढ़ी हुई थी और उनके पास लॉन्ग रेंज राइफल थी। पोजीशन कुछ ऐसी थी कि हम गड्ढे में बैठ कर भी अपने आप को गोलियों की जद से नहीं बचा सकते थे, खसूसन एक ताकतवर और दूर मार राइफल की गोलियों से। सरदस्त मुझे उम्मीद की सिर्फ एक किरण नजर आ रही थी। कत्ल के इरादे से निकला हुआ फर्द ख्वाह बज़ाहिर कितना भी पुरसकून और पुरएतमाद दिखाई दे रहा हो, लेकिन उसके असाब दर हकीकत वायलिन के तारों की तरह कुशीदा होते हैं। मैं चाह रहा था कि वो बात करती रहें, गैर इरादी तौर पर उनके असाब ढीले पड़ते जाएं, फिर शायद माकूलियत और दलील के सहारे उनके जहन तक पहुंचने का कोई रास्ता पैदा हो जाए। शायद कोई बात उनके जहन के किसी नाजुक गोशे पर असरअंदाज हो जाए और वो हमें गोली मारने के इरादे से बाज आ जाए। मैंने बहुत कोशिश की थी कि मिसेस दुरानी का जहन बदल सकूं और वो अपने इरादे से बाज आ जाए। मेरे दिल एक अजीब सी अफसुर्दगी से बोझल हो गया। हमें आज तक ताकत से ताकतवर दुश्मन भी इस तरह एक नादीदा चूहेदान में नहीं फंसा सका था। सूरत हाल ख्वाह कितनी ही मायूस कुन होती थी, लेकिन कोई न कोई ऐसा तरीका निकल आता था जो हमारे बचाव का सबब बन जाता था या मुआवले को मुकम्मल तौर पर हमारे हक में पलट देता था। लेकिन आज ऐसा होने की कोई सूरत दिखाई नहीं देती थी। मेरे ज़हन में अब भी गोया कुछ चरखियां सी तेजी से घूम रही थी, लेकिन कोई बात बनती दिखाई नहीं देती थी। अच्छा अफजल डियर, खुदा हाफिज, मिसेस दुरानी ने कहा और उठ खड़ी हुई। उनका निशाना मैं था। पहले वो यकीनन मुझे ही शूट करना चाहती थी। मौत से बचाव की कोई सूरत तो नजर नहीं आ रही थी, फिर भी मैंने न जाने किसी मुहिम सी उम्मीद के सहारे चंद लम्हों की मजीद मोहलत हासिल करने की गर्ज से पूछा, हमें गोली मारते वक्त आपको अफसोस नहीं होगा मिसेस दुरानी?
افسوس تو ہوگا لیکن مجبوری ہے۔ وہ غیر متزلزل لہجے میں بولی، ایسا لگتا تھا کہ کوئی بھی بات انہیں اپنا ارادہ تبدیل کرنے پر مجبور نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے تعصب سے کہا، کیا ستم ظریفی ہے، ہم بڑے بڑے فن خواہ قسم کے مجرموں کے قابو میں نہیں آئے، لیکن ایک کمزور سی تنہا عورت نے دھوکے سے ہمیں موت کے پھندے میں لا پھنسایا، اور عورت بھی وہ جس پر ترس کھا کر ہم نے اپنی جانیں اور بزنس خطرے میں ڈال کر بلا غرض اس کی مدد کرنے کی کوشش کی۔ زندگی میں انسان کو کسی بھی قسم کا اتفاق پیش آ سکتا ہے، اب اس بات پر افسوس کرنا چھوڑو اور تم تینوں افراد آنکھیں بند کر کے کلمہ پڑھ لو۔ افسوس کرتے کرتے اس دنیا سے کوچ کرنے سے کہیں بہتر ہے کہ انسان کلمہ پڑھتا ہو دنیا سے رخصت ہو۔ آپ کے اعمال اور افعال میں شیطانیت کی جھلک ہے، لیکن آپ کا مشورہ نیک انسانوں والا ہے۔ آپ یہ مشورہ نہ دیتی تب بھی ہم ایسا ہی کرتے، میں نے کہا اور اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھا۔ انہوں نے آنکھیں بند کر لی، ان کے چہروں پر پچھتاوا، خوف یا گھبراہٹ نہیں، ایک عجیب سی طمانینت تھی۔ ان کی طمانینت سے مجھے بھی حوصلہ ملا۔ میں نے بھی اپنے دل میں ایسی طمانینت اور بے خوفی محسوس کرتے ہوئے آنکھیں بند کر لی۔ میں نے کلمہ ختم ہی کیا تھا کہ ایک زوردار دھماکہ سنائی دیا۔ مجھے ایک جھٹکا لگا، لیکن پھر احساس ہوا کہ مجھے گولی تو کہیں نہیں لگی تھی۔ کیا مسز دورانی نے مجھ سے پہلے میرے کسی ساتھی کو نشانہ بنایا تھا؟ میں نے فوراً آنکھیں کھولی۔ اسی لمحے شفیع شاہ اور ٹونی بھی آنکھیں کھول چکے تھے۔ ہم تینوں نے بیک وقت مسز دورانی کو منڈیر پر سے الٹ کر گرتے دیکھا۔ ان کی رائفل پہلے ہی نیچے گر چکی تھی۔ وہ جہاں گری تھی وہاں جھاڑ جھنکاڑ تک پھیلا ہوا تھا اور زمین کچی ہی تھی۔ ایک لمحے کے لیے ہم تینوں ہی ساکت رہے۔ فوری طور پر ہم کوئی رد عمل ظاہر نہیں کر سکے۔ ہماری سمجھ ہی میں نہیں آیا کہ در حقیقت ہوا کیا تھا۔ تاہم دوسرے لمحے شفیع شاہ اور ٹونی اچھل کر گڑھے سے باہر آئے۔ میں بھی اٹھ کھڑا ہوا اور ہم دو ہی زکندوں میں دیوار کے قریب جا پہنچے۔ مسز دورانی بے ترتیب گھاس کے درمیان آڑی ترچھی پڑی تھی۔ ان کے چہرے اور کھوپڑی کا تقریباً آدھا بالائی حصہ غائب تھا، اور تب ہماری سمجھ میں آیا کہ ہمیں اچانک کوئی غیبی امداد میسر نہیں آئی تھی۔ یعنی گولی کسی اور سمت سے نہیں آئی تھی، بلکہ مسز دورانی نے کاربن رائفل کی نال خود اپنے ہی منہ میں گھسیٹ کر ٹریگر دبا دیا تھا۔ وہ باتیں خواہ کچھ بھی کر رہی تھی، لیکن در حقیقت انہیں شاید کوئی بھی راہ فرار نظر نہیں آئی تھی، یا پھر وہ خود ہی اپنے آپ کو سزا دینا چاہتی تھی۔ چند لمحے ہم تینوں ان کے قریب ساکت کھڑے رہے۔ سچی بات یہ تھی کہ اس دھچکے نے اس وقت تو مجھے بھی کچھ ناکارہ سا کر دیا تھا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ہم کیا کرنا چاہتے تھے۔ میں نے دیکھا کچھ فاصلے پر غفار بھی بیڈ روم کی کھڑکی میں دم بخود کھڑا تھا اور یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ ساری گفتگو بھی وہ یقیناً سن چکا تھا۔ مسز دورانی کی بچی کچی کھوپڑی سے بھل بھل خون بہ رہا تھا اور بچا کچا مغز بھی اس میں شامل ہو کر ملغوبے کی طرح گھاس پر پھیل گیا تھا۔ میں نے اس کی طرف سے نظر پھیر لی۔ یہ واقعی ایک عجیب عورت تھی، شفیع شاہ نے کہا۔ شاید ہر عورت ہی عجیب ہوتی ہے، میں نے دھیمے لہجے میں کہا۔ ہر ایک کے دل و ذہن میں ایک کارخانہ یا عجائب موجود ہوتا ہے، مگر ہم ہر ایک کے دل و ذہن کے قفل نہیں کھول پاتے، اس لیے حقیقت سے لا علم رہتے ہیں۔ ہم مسز دورانی کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے۔ ہم نے لاش کو بالکل نہیں چڑھا اور سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر اندر آ گئے۔ ہمیں پولیس کو یہ عجیب اور پرپیش کہانی سنانی تھی، اور یہ ایک صبر آزما کام تھا۔ اس سے پہلے میں غفار کے کمرے میں چلا گیا۔ وہ اس وقت تک کھڑکی ہی میں کھڑا تھا۔ میرے کھنکارنے پر وہ سحر زدہ سی حالت میں میری طرف مڑا۔ میں نے جیب سے زنجیر کے تالے کی چابی نکالتے ہوئے کہا، میں تمہیں کھول رہا ہوں، اب خواہ مخواہ ہاتھا پائی کرنے، اپنی طاقت دکھانے یا فساد مچانے کی کوشش مت کرنا، ورنہ میرے ہاتھ سے مارے جاؤ گے۔ میں تمہاری گردن مروڑنے میں ایک لمحے کی بھی تاخیر نہیں کروں گا۔ اگر تم میں ذرا سی بھی عقل ہوئی تو اب تم بالکل پرسکون رہو گے۔ اب ہمارے درمیان جھگڑے کی کوئی وجہ نہیں رہی۔ سب کچھ تم نے سن ہی لیا ہے اور دیکھ بھی لیا ہے۔ مسز دورانی کی اولادیں کینیڈا میں ہیں۔ مسز دورانی کے جنازے پر وہ لوگ یقیناً پہنچیں گے۔ تھوڑا سا انتظار کر کے مناسب موقع دیکھ کر ان لوگوں سے بات کر لینا۔ مجھے یقین ہے تمہاری موجودہ پیشکش سے وہ کم رقم میں یہ مکان تمہیں دے دیں گے۔ اب ہم کسی بھی معاملے میں بیچ میں نہیں آئیں گے، اس لیے تمہیں ہماری طرف سے تشویش زدہ ہونے کی صورت نہیں، ٹھیک ہے؟ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ دھچکے سے وہ بھی یقیناً ابھی تک نہیں سنبھلا تھا، لیکن بات اس کی سمجھ میں آ گئی۔ اس نے اسبات میں سر ہلایا، تب میں نے اس کی زنجیر کا تالا کھول دیا اور زنجیر اس کے پاؤں سے نکال دی۔ تھوڑی دیر بعد غفار اور ٹونی سمیت تمام لوگوں کو لے کر ڈائننگ ہال میں پہنچ چکا تھا۔ وہاں پر بیٹھ کر ہم تمام آنے والے وقت کا لاہے عمل تیار کر سکتے تھے۔ میری سوچ میں یہ بات شامل تھی کہ مجھے ہر حال میں اب پولیس کو اس معاملے میں شامل کرنا پڑے گا۔ غفار جلانی کا کہنا تھا کہ اس کے بڑے بھائی جبار جلانی کو بھی بلا لیا جائے۔ میں نے اسی وقت رحیم گل سے رابطہ کیا، اسے تمام صورتحال سے آگاہ کیا۔ میں 20 منٹ میں پہنچ رہا ہوں، اس نے نپے تلے انداز میں مستسدی سے کہا۔ میں نے سلسلہ منقطع کر دیا۔ غفار بولا، اب تم بھائی صاحب کو بھی بلا لو، میں اسے بلاؤں گا تو وہ سمجھے گا کہ شاید اسے پھنسانے کے لیے کوئی چال پلایا جا رہا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ تم خود ہی اس سے بات کرو۔ میں نے موبائل فون اس کی طرف بڑھا دیا۔ وہ ایک دم کافی خوش نظر آنے لگا۔ اس نے نمبر ملایا۔ ناک ٹوٹی ہونے کی وجہ سے گو کہ اس کی آواز عجیب سی ہو گئی تھی، پھر بھی اس کے لہجے سے اس کی خوشی کا اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا۔ بھائی صاحب، صورتحال نے اچانک ہی پلٹا کھایا ہے، سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے۔ مسز دورانی کی موت گویا ان کے لیے خوشی کا سامان تھی، ان کے مرنے سے ان دونوں بھائیوں کے لیے سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے بھائی کو فوراً واقعہ بتایا، پھر اسے بلانے کی غرض سے
उसने जो बातें शुरू की उनसे अंदाजा होने लगा कि जब्बार जिलानी को यकीन नहीं आ रहा था कि यहाँ वाकई ये सब कुछ हो चुका था। वो अब भी यही समझ रहा था कि उसे फंसाने के लिए कोई चाल फैलाया जा रहा था, क्योंकि उसके साथ तो दूसरा प्रोग्राम तय हो चुका था। अब शायद हमने उसे घेरने के लिए दूसरी कहानी घड़ी थी और गफ्फार जो बातें कर रहा था वो शायद उससे गन पॉइंट पर कहलवाई जा रही थी। बड़ी मुश्किल से गफ्फार उसे ये यकीन दिलाने में कामयाब हुआ कि ऐसा कोई चक्कर नहीं था। फिर हमने उससे बात की और वो अपने वकील वगैरह को साथ लेकर आने पर आमादा हो गया। मैंने फोन बंद कर दिया। कमरे में बोझल सकूत छा गया। अब हमारे पास पुलिस और जब्बार जिलानी एंड पार्टी का इंतजार करने के सिवा कोई मसरूफियत नहीं थी। उस वाक़े के 1.5-2 माह बाद हम उसे तकरीबन भूलने लगे थे। हत्ता के ज़रताज भी अफसुर्दगी के असर से निकल आई थी। मिसेस दुरानी के बेटा बेटी उनकी तदफीन में तो शरीक नहीं हो सके थे, लेकिन बाद में कनाडा से आ गए थे और चेहलम तक कराची ही में रहे थे। जब्बार जिलानी से उनका मामला तय पा गया था और चेहलम के बाद वो कम से कम वक्त में डील फाइनल करके चले गए थे। मैंने उन मामलात में कतन कोई दिलचस्पी नहीं ली थी। मुझे इस सिलसिले में थोड़ी बहुत खबरें ज़रताज से मिलती रही थी या फिर कभी कभार रहीम गुल कुछ बता देता था, जिसने उस केस की तफ्तीश करके उसे दाखिले दफ्तर किया था। जब्बार जिलानी ने उसके बाद हमसे कोई छेड़छाड़ नहीं की थी, वरना मुझे तो अंदेशा था कि वो रवायती बदमाशों की तरह दिल में दुश्मनी न पाल ले, लेकिन मेरा यह अंदेशा गलत साबित हुआ। हमारे मामलात जिंदगी हमवार अंदाज में चल रहे थे। मैंने उस दौरान में लाहौर के भी 2 चक्कर लगाए थे। वहाँ मेरे मकान की तामीर जारी थी। रहीला पहले की तरह अपने मामूलात अंजाम देने लगी थी। चाह पोछे सीना वाले हुलिये से निजात पाकर वो अंदर ही अंदर तो यकीनन खुश थी, लेकिन जाहिर यही करती थी जैसे ये उसके लिए कोई खास बात नहीं थी। फोन या फैक्स पर उससे राब्ता रहता था और दफ्तरी कारोबार मामलात के दरमियान भी उससे नोक चोक जारी रहती थी। उस रोज दोपहर को मैं अपने ऑफिस में बैठा था कि सेठ रमजान का फोन आ गया। कई दिन बाद उसका फोन आया था। मुलाकात हुए उससे भी ज्यादा दिन गुजर चुके थे। सलाम दुआ के बाद मैंने कहा, कहाँ मरे हुए हो? काफी दिनों से तुमने अपनी मनहूस शक्ल नहीं दिखाई। फोन पर तुम्हारी मनहूस आवाज भी खासे दिनों के बाद वक्फे के बाद सुनाई दे रही है। वक्फा बहुत जरूरी है अफजल प्यारे, तुम्हें इस अजीम फलसफे की अहमियत का अंदाजा अभी नहीं हो सकता, 20-30 साल बाद जाकर होगा। वो गमगीन से लहजे में बोला, लेकिन इस वक्त तुम मुझे मौजू से भटकाने की कोशिश मत करो। मैंने तुम्हें एक जरूरी काम से फोन किया है, कहीं मैं वो भूल ना जाऊं। कारोबारी लोगों की ये भी एक पहचान है कि वो जब भी किसी को फोन करते हैं किसी काम से करते हैं। मैंने अपना लहजा तंजिया बनाने की कोशिश की। दिल तोड़ने वाली बातें मत करो प्यारे, वो गोया बुरा मनाते हुए बोला। मैंने तुम्हें बगैर किसी मतलब के बैरून मुल्क से भी कालें की हैं, और हाँ, साथ ही ये भी मत भूलो कि तुम भी एक कारोबारी आदमी हो। मैं तो यूं ही शुगल में कारोबारी आदमी बन गया हूँ। कारोबार मेरे खून में शामिल नहीं है। तुम जैसे लोग सही मानों में कारोबारी आदमी कहलाते हैं। अच्छा यार, अगर खून में कारोबार शामिल होने से खून गंदा हो जाता है तो मैं खून बदलवा लूंगा। अगली मरतबा लंदन, न्यूयॉर्क या टोरंटो जाने लगूंगा तो ये याद दिला देना। फिलहाल ये खराफात छोड़ो और ये बताओ कि मसरूफियात का क्या हाल है। तुम काम बताओ, मसरूफियात का क्या है? तुम्हारे काम की खातिर हम अपना काम छोड़ देंगे। मैंने कहा, नहीं, अब इतना हम काम भी नहीं है। इसकी खातिर तुम अपने जरूरी और तयशुदा काम छोड़ दो। वो जो तुमने कारोबार में नया शुगल, या यूं कहो कि शुगल में नया कारोबार शुरू किया हुआ है, ये उस खाने में फिट होने वाली चीज़ है। काम नहायत मामूली सा और तुम्हारे मतलब का भी है, यानी काम का काम और तफरी की तफरी। ऐसे मौकों के लिए शायद को मुहावरा भी बोला जाता है, आम के आम गुठलियों के दाम। ये यहाँ फिट बैठ रहा है ना या नहीं, ये तो मुझे भी मालूम नहीं। मैंने जवाब दिया, अगर फिट नहीं बैठ रहा तब भी मुझे कोई एतराज़ नहीं। तुम काम बताओ, तुम्हें किसी खूबसूरत लड़की से मिले हुए कितने दिन हो गए? उसने पूछा। इस मामले में भी अपनी किस्मत अच्छी ही है, किसी दिन भी नागा नहीं होता। अगर किसी नई लड़की से मुलाकात ना हो तो पुरानी दोस्तों से तो होती रहती है। मैंने जवाब दिया। मगर तुम क्यों पूछ रहे हो? मैं सोच रहा था कि मैं भी तुम्हें एक खूबसूरत लड़की से मिलवा दूं। वो बोला, तुमने ये काम कब से शुरू कर दिया? मैंने हैरत से पूछा। बकवास मत करो। उसके लहजे में कतन शर्मिंदगी जाहिर नहीं हुई। अगर ये काम किया होता तो बिजनेस किए बगैर ही सेठ कहला सकता था। मैंने तो तुम्हारे लिए एक दिलचस्प काम तलाश किया है।